पाकिस्तान और चीन के इदारों के दरमियान दो मुफाहमती याददाश्तों और मुआहदे पर दस्तखत। सुबह हीनान के शहर सानिया में खुसूसी तकरीब, सदर आसिफ अली जरदारी की शिरकत। तामीराती मशीनरी, सेहत, हैवानात और मेडिकल टेक्नोलॉजी से मुतालिक मुआहदे। हैवानात के लिए वैक्सीन और मोक्रो वैक्सीन की फराहमी के लिए मुश्तरका मनसूबे के दस्तावेज पर दस्तखत। पाकिस्तान में जानवरों के लिए ट्रैक और ट्रेसबिलिटी सिस्टम से नफाज पर ताउन भी शामिल। In the case of India, look, the biggest one would have been Pakistan, India. The Prime Minister of Pakistan said, I saved from 30 to 50 million lives, but it could have been more than that. Two nuclear nations were going at it. 11 airplanes were shot down. They were... अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की एक बार फिर वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ की तारीफ। वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने कहा कि मैंने पाक भारत जंग रुकवाकर 3 से 5 करोड़ जानें बचाईं। जंग में 11 तैयारे गिराए गए। ईरान मुआहिदा करना चाहता है, ईरान जौहरी हथियार नहीं रख सकता। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की मीडिया से गुफ्तगू। अक़वाम मुत्तहिदा के सरबराह का मशरिक़ वुस्ता की ताज़ा सूरत हाल पर इजहार तशवीश। आपने हरमुज़ का मसला पुरअमन तरीके से हल करने पर जोर। आपने हरमुज़ की बंदिश आलमी मईशत का गला घोंट रही है। बहरी जहाज़ों का आपने हरमुज़ से बाहिफाजत न गुजर पाना मईशत के लिए नुकसानदेह है। तवानाई, नक़ल व हमल, मैन्युफैक्चरिंग और खुराक की मंडियाँ मुतासिर हो रही हैं। तबाही से बचने के लिए हमें फौरी तौर पर मुज़ाकरात की तरफ आना होगा। सेक्रेटरी जनरल एंटोनियो गुतेरेस। वज़ीर आज़म का हालिया सूरत हाल के पेश नज़र माशी तौर पर कमज़ोर तबके को रिलीफ की फराहमी जारी रखने का फैसला। मोटरसाइकिल सवारों, पब्लिक और गुड्स ट्रांसपोर्ट के लिए सब्सिडी में 1 माह की मजीद तोसी का ऐलान। सफरी किरायों और मालबरदार गाड़ियों के किरायों में इजाफा रोका जाए। मुस्तहिक अफराद तक बराह रास्त समारात पहुँचाने के लिए इक़दाम की मौसर निगरानी यकीनी बनाई जाए। सूबाई हुकूमतों के ताउन से मुश्किल हालात में आम आदमी के लिए अरबों रुपए का कौमी रिलीफ पैकेज दिया। किसी भी सूरत अवाम को तनहा नहीं छोड़ेंगे, वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ। आलमी मंडी में पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफे के पेश नज़र हुकूमत का पेट्रोल और डीजल की कीमतों में इजाफे का ऐलान। पेट्रोल की फी लीटर कीमत 6 रुपये 91 पैसे और हाई स्पीड डीजल की कीमत में फी लीटर 19 रुपये 39 पैसे इजाफा। पेट्रोल की नई कीमत 399 रुपये 86 पैसे और डीजल की नई कीमत 399 रुपये 58 पैसे हो गई। कीमतों का इत्तलाक हो गया पेट्रोलियम डिवीजन। सिक्योरिटी फोर्सेस ने खैबर पख्तूनख्वा में अफगान सरहद के जरिए फितनल खारिज की तरंदाजी की 2 कोशिशों को नाकाम बना दिया। भारतीय हिमायत याफ्ता फितनल खारिज के 13 दहशतगर्द हलाक। जिला मोहम्मद में तरंदाजी की कोशिश करने वाले 8 और शुमाली वज़ीरिस्तान में 5 दहशतगर्द जहन्नम वासिल। सिक्योरिटी फोर्सेस का इलाके में क्लियरेंस ऑपरेशन जारी है। ISPR। सदर आसिफ अली जरदारी और वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ का खैबर पख्तूनख्वा में सरहद पार से दर अंदाजी की कोशिशें नाकाम बनाने पर सिक्योरिटी फोर्सेस को खिराज तहसीन। फितनल खवारिज के 13 दहशतगर्दों की हलाकत पर सिक्योरिटी फोर्सेस की पेशावराना सलाहियतों को सराहा। पाकिस्तान की सरहदों का दिफा और दहशतगर्दी का मुकम्मल खात्मा हमारी अव्वलीन तरजीह है। दहशतगर्दी की इफरीत के मुल्क से मुकम्मल खात्मे तक इसके खिलाफ जंग जारी रखेंगे। सदर मुमलिकत और वज़ीर आज़म का अज़्म। पाकिस्तान समेत दुनिया भर में आज मेहनत कशों का दिन इस अहद की तजदीद के साथ मनाया जा रहा है कि शिकागो के मेहनत कशों की कुर्बानियों को रायगान नहीं जाने दिया जाएगा और नाइंसाफियों के खिलाफ मजदूरों की आवाज़ में आवाज़ मिलाई जाएगी। मुल्क भर में रैलियां और सेमिनार्स मुनक्किद किए जाएंगे। गूगल ने अपना डूडल भी मजदूरों के नाम कर दिया। पाकिस्तान का आइन इस्तेहसाल के खात्मे और मजदूरों के हुकूक के तहफ़्फ़ुज़ की ज़मानत देता है। मेहनत कश मुल्क की तरक्की में कलीदी किरदार अदा कर रहे हैं। मजदूरों के हुकूक के फ़रोग़ के लिए पुरअज़्म है। हुकूमत हुनरमंद अफरादी क़ुव्वत की तरबियत के लिए जदीद पॉलिसियों पर अमल पैरा है ताकि आलमी मयार हासिल किया जा सके। सदर आसिफ अली जरदारी और वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ का आलमी यौम मज़दूर पर पैगाम। नाकाबिले तस्खीर दिफा, पाक फौज का दुश्मन को 2 टोक पैगाम। सरहदों के तहफ़्फ़ुज़ और दिफा के लिए हर लम्हा चौकस, हम वक्त तैयार। सिपा सलार सैयद आसिम मुनीर ने 1 मई 2025 को कोटला फायरिंग रेंज का दौरा किया। ऑपरेशनल तैयारियों का जायजा लिया। अस्करी सलाहियतों का अमली मुजाहरा। भारत को किसी भी मुहिम जोई से बाज रहने की तंबीह।
وَتُعِزُّ مَن تَشَاءُ وَتُذِلُّ مَن تَشَاءُ پہلگام فالس فلیگ آپریشن بھارت کی تاریخی رسوائی کا پیش خیمہ ثابت ہوا. اپنی سیکیورٹی کی ناکامی چھپانے کے لیے پاکستان پر بے بنیاد الزامات لگا کر جنگی جنون کو ہوا دینے والے بھارت کو منہ کی کھانا پڑی. پاکستان کی قومی اور عسکری قیادت نے عزم و جرت سے قوم کا سر فخر سے بلند کر دیا. اس تاریخی کامیابی پر خصوصی ڈاکیومنٹری جاری. ہندتوا نظریے کی پرچار. مقبوضہ کشمیر میں سنگین انسانی جرائم کی شرمناک تاریخ. پہلگام فالس فلیگ کے بعد مقبوضہ کشمیر میں مسلمانوں پر جاری ظلم و بربریت میں مزید اضافہ. مودی نے ریاستی جبر کو مزید بڑھاتے ہوئے بھارت بھر میں کشمیری طلبہ کی زندگی اجیرن بنا دی. مقبوضہ کشمیر میں گھروں کی مسماری اور خواتین سے ہراسانی کے واقعات نام نہاد بھارتی جمہوریت پر بدنما داغ. اسرائیل پر شدید بین الاقوامی دباؤ. زیر حراست غزہ امدادی مشن گلوبل سمود فلوٹیلا کے 175 کارکنوں کو یونان کے حوالے کرنے کا فیصلہ. غزہ سے 1000 کلومیٹر دور اسرائیلی کمانڈوز کی کارروائی پر عالمی برادری کا غصے کا اظہار. اٹلی اور یونان کا اسرائیل سے اپنے شہریوں کی فوری واپسی کا مطالبہ. 22 بحری جہازوں پر مشتمل فلوٹیلا کو یونان کے قریب روکا گیا تھا. انسانی حقوق کی تنظیموں کا اسرائیل کی بلا جواز کارروائی پر احتجاج. صدر آصف علی زرداری کا غزہ میں متاثرہ شہری آبادی تک امداد کی فوری فراہمی کو یقینی بنانے کا مطالبہ. زیر حراست امدادی کارکنوں کی حفاظت اور حقوق کے احترام پر زور. اسرائیل اور لبنان کے درمیان جنگ بندی خطرے میں. جنوبی لبنان پر اسرائیلی حملوں میں شدید تیزی. ایک ہی دن میں 30 افراد ہلاک. اسرائیلی بمباری سے جبشیت اور ملحقہ علاقوں میں بھاری جانی نقصان. لبنانی حکومت کی جانب سے اسرائیلی حملوں کی شدید مذمت. عالمی برادری سے مداخلت کی اپیل. پاکستان سپر لیگ 11 دوسرے ایلیمنیٹر میں آج اسلام آباد یونائیٹڈ اور حیدرآباد کنگز مین مد مقابل. لاہور میں اسکیجول مقابلہ شام 7 بجے پی ٹی وی اسپورٹس HD پر براہ راست. ایلیمنیٹر 2 کی فاتح ٹیم اتوار کو فائنل میں پشاور زلمی سے ٹکرائے گی. امریکن میجر لیگ بیس بال میں منیسوٹا ٹوئنز نے ٹورنٹو بلیو جینز کو ہرا دیا. منیسوٹا ٹوئنز نے ٹورنٹو بلیو جینز کو 1-7 سے شکست دی. 4 میچز کی سیریز میں منیسوٹا ٹوئنز کو 1-0 کی برتری حاصل. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. آپ دیکھ رہے ہیں پاکستان ٹیلی ویژن نیوز. خبرنامے کے ساتھ حاضر ہیں حمیرہ رانا. میں ہوں رضوان علی احمد. کھیلوں کی خبروں کے ساتھ میں ہوں شفیق خان. اور ویدر اپڈیٹ لیے میں آپ کے ساتھ عبد القدیر. ہیڈ لائنز آپ نے سنی. بڑھتے ہیں خبروں کی تفصیل کی جانب. صدر مملکت آصف علی زرداری نے چین کے صوبے ہینان کے شہر سانیہ میں پاکستان اور چین کے اداروں کے درمیان مشترکہ منصوبے کے تحت 2 مفاہمتی یادداشتوں اور معاہدے پر دستخط کی تقریب میں شرکت کی. سمجھوتے تعمیراتی مشینری، صحت، حیوانات اور میڈیکل ٹیکنالوجی سے متعلق تھے، جن کا مقصد ان اہم شعبوں میں عملی تعاون کو فروغ دینا ہے. اعلیٰ معیار کے آلات کی تیاری اور تعمیراتی مشینری کے شعبوں میں تعاون کے لیے الحسن ٹریڈ اسٹیبلشمنٹ، سن انٹرنیشنل ڈیولپمنٹ اور ہینان جیولانگ انٹرنیشنل ٹیکنالوجی کے درمیان مفاہمتی یادداشت پر دستخط کیے گئے. یہ سہ افریقی تعاون چین پاکستان اقتصادی راہداری سے متعلق کاموں کی معاونت، تعمیراتی مشینری اور آلات کی فراہمی میں تعاون کے فروغ، پیشہ ورانہ تربیت، نظام کی ترقی اور فروخت کے بعد آپریشن اور دیکھ بھال کی خدمات کی فراہمی پر مرکوز ہے. فریقین پاکستان میں فیکٹریز کے قیام اور تعمیراتی مشینری کی مقامی پیداوار کے فروغ کے لیے سرمایہ کاری کے مواقع کا بھی جائزہ لیں گے. اس مفاہمتی یادداشت پر سینیٹر سلیم مانڈوی والا، سینی گروپ کے نائب صدر لی چین اور ہینان جیولانگ انٹرنیشنل ٹریڈ کمپنی کے چیئرمین ہاؤ جیولانگ نے دستخط کیے. محکمہ لائف سٹاک اور فشریز، حکومت سندھ اور چین کے لویانگ ماڈرن بائیولوجی گروپ کے درمیان پاکستان میں حیوانات کے لیے ویکسینز بشمول منہ کھر کی بیماری کی ویکسین کی فراہمی کے لیے ایک مشترکہ منصوبے کا معاہدہ طے پایا. اس معاہدے میں ٹیکنالوجی کے تبادلے اور پاکستان میں جانوروں کے لیے ٹریک اور ٹریسیبلٹی سسٹمز کے نفاذ پر مستقبل کے تعاون کی بھی شک شامل ہے. اس معاہدے پر سینئر صوبائی وزیر سندھ شجیل انعام میمن اور لویانگ ماڈرن بائیولوجی گروپ کے چیئرمین وانگ شامپو نے دستخط کیے.
डॉक्टर ज़ियाउद्दीन अस्पताल और शेंजिन वी बांग टेक्नोलॉजी के दरमियान मेडिकल टेक्नोलॉजी के शोबे में मुफाहमती याददाश्त पर दस्तखत हुए, जिसका मकसद क्लिनिकल मेडिसिन में तिब्बी ज़हीन रोबोट्स के जदीद इस्तेमाल को फ़रोग़ देना है। इस मुफाहमती याददाश्त पर डॉक्टर ज़ियाउद्दीन अस्पताल के डॉक्टर अनूप कुमार दवानी और शेंजिन वी बांग टेक्नोलॉजी के डिप्टी जनरल मैनेजर मिस्टर डेंग हाइताओ ने दस्तखत किया। इस मौके पर पाकिस्तान और चीन के दरमियान 75 साला दोस्ती पर मबनी एक मुख्तसर दस्तावेजी फिल्म भी दिखाई गई। वज़ीर आला सिंध के मुआविन खुसूसी सैयद कासिम नवीद कमर, चीफ सेक्रेटरी सिंध अली हसन बरोही और चीन में पाकिस्तान के सफ़ीर खलील हाशमी भी तकरीब में मौजूद थे। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने एक बार फिर वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ की तारीफ की है। सदर ट्रंप ओवल ऑफिस में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहते हैं कि मोहम्मद शहबाज शरीफ ने मुझसे कहा कि मैंने 3 से 5 करोड़ इंसानों की जानें बचाई हैं। वाशिंगटन में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए सदर ट्रंप ने कहा कि मैंने 8 जंगें रुकवाई, पाकिस्तान और भारत की जंग भी इसमें शामिल है। इस जंग में 11 तैयारे गिर चुके थे। In the case of India, look, the biggest one would have been Pakistan, India. The Prime Minister of Pakistan said, I saved from 30 to 50 million lives, but it could have been more than that. 2 nuclear nations were going at it. 11 airplanes were shot down. They were ईरान के सदर मसूद पेज़ेश्कियान ने कहा है कि ईरानी बंदरगाहों पर अमेरिका की बहरी नाकाबंदी खलीज में बदअमनी को मज़ीद बढ़ाएगी। गैर मुल्की मीडिया के मुताबिक ईरानी सदर की जानिब से जारी बयान में कहा गया है कि बहरी नाकाबंदी मुसल्लत करने या बैनुल-अक़वामी क़वानीन से मुतसादिम कोई भी पाबंदियाँ आयद करने की हर कोशिश का मुक़द्दर नाकामी है। मसूद पेज़ेश्कियान ने मज़ीद कहा कि इस तरह के इक़दाम दरहकीकत कशीदगी में इजाफे का बायस बनेंगे और खलीज में इस्तेहकाम को नुकसान पहुँचाएंगे। ईरान के सुप्रीम लीडर मुश्तबा ख़ामनाई ने अपने जारी एक बयान में कहा है कि खलीज फारिस और आबनाए हुर्मुज़ के हवाले से एक नया बाब तश्कील पा रहा है। ईरान खित्ते की सिक्योरिटी को यकीनी बनाने के लिए इक़दाम करेगा और आबनाए हुर्मुज़ के हवाले से दुश्मन की जानिब से मुबैना ज़्यादतियों को ख़त्म किया जाएगा। उन्होंने कहा कि आबनाए हुर्मुज़ के नए इंतज़ामी ढांचे के ज़रिए खित्ते में अमन, तरक्की और तमाम खलीजी ममालिक के लिए माशी फ़वाइद मुमकिन बनाए जाएंगे। आबनाए हुर्मुज़ का नया इंतज़ाम खित्ते में सुकून, तरक्की और तमाम खलीजी मुल्कों के लिए इक़्तिसादी फ़वाइद लाएगा। उन्होंने ईरानी अवाम को मुखातिब करते हुए कहा कि मुल्क की खुद मुख्तारी की हिफाजत आपके ज़िम्मे है। ईरान के सदर मसूद पेज़ेश्कियान और जापान की वज़ीर-ए-आज़म साना ताकाइची के दरमियान टेलीफोनिक रब्ता हुआ, जिस दौरान खित्ते की सूरत हाल समेत अहम दीगर उमूर पर तबादला ख्याल किया गया। ईरानी मीडिया के मुताबिक सदर मसूद पेज़ेश्कियान ने कहा कि अगर अमेरिका अपने ज़्यादा मुतालबात से पीछे हट जाए और खलीज फारस में ईरानी जहाज़ों के खिलाफ समुद्री कार्रवाइयाँ या पाबंदियों को ख़त्म करे तो ईरान सिफारती अमल दोबारा शुरू करने के लिए तैयार है। सदर मसूद पेज़ेश्कियान ने कहा कि ईरान की बंदरगाहों पर मुबैना गैर कानूनी पाबंदियाँ और समुद्री रास्तों में रुकावटें बैनुल-अक़वामी क़वानीन की खिलाफ वर्जियाँ और ये इक़दाम खित्ते में कशीदगी को मज़ीद बढ़ा सकते हैं। उन्होंने मज़ीद कहा कि ईरान अपनी खुद मुख्तारी और कौमी मफादात के तहफ़्फ़ुज़ के लिए पुरअज़्म है। जापानी वज़ीर-ए-आज़म ने खित्ते में कशीदगी कम करने के लिए सफारतकारी के किरदार पर जोर दिया। ईरानी पार्लियामेंट के स्पीकर मोहम्मद बाकर कालीबाफ ने कहा है कि अमरीका की जानिब से ईरान के तेल की फ़रोख्त रोकने के इक़दाम के बावजूद ताहाल सूरत हाल इस तरह नहीं बिगड़ी कि तेल के ज़खायर अपनी मुकम्मल गुंजाइश तक पहुँच गए हों। समाजी राब्ते की वेबसाइट एक्स पर जारी बयान में मोहम्मद बाकर कालीबाफ ने कहा कि अमरीकी इक़दाम के नतीजे में आलमी सतह पर तेल की कीमतों में इजाफा ही हुआ है। उन्होंने कहा 3 दिन गुजर गए, कोई कुआं तबाह नहीं हुआ, हम इसे 30 दिन तक बढ़ा सकते हैं। स्पीकर बाकर कालीबाफ ने अमरीकी वज़ीर ख़जाना स्कॉट बिसेंट समेत अमरीकी हुकाम पर तनकीद करते हुए कहा कि वो ईरान पर दबाव डालने से मुतालिक गलत और बेबुनियाद मशवरों पर अमल कर रहे हैं। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से ईरान की बहरी नाकाबंदी जारी रखने के ऐलान के बाद खाम तेल की कीमतों में मज़ीद इजाफा रिकॉर्ड किया गया है। आलमी मंडी में बरतानवी खाम तेल की कीमत बुलंद तरीन सतह पर पहुँच गई है। बरतानवी खाम तेल की नई कीमत $114 फ़ी बैरल हो गई है। अमरीकी खाम तेल की कीमत 5% इजाफे से $105 फ़ी बैरल हो गई। माहिरीन के मुताबिक अगर बहरी नाकाबंदी बरकरार रही और सिफारती मुज़ाकरात में पेशरफ्त न हुई तो खाम तेल की कीमतों में मज़ीद इजाफा मुतवक्के है, जिसके आलमी मईशत पर गहरे असरात मुरतब हो सकते हैं।
اقوام متحدہ کے سربراہ نے مشرق وسطیٰ کی تازہ صورتحال پر تشویش کا اظہار کرتے ہوئے آبنائے ہرمز کا مسئلہ پرامن طریقے سے حل کرنے کی ضرورت پر زور دیا ہے۔ اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل نے سوشل میڈیا ایکس پر اپنے ایک بیان میں کہا کہ آبنائے ہرمز کی بندش عالمی معیشت کا گلا گھونٹ رہی ہے۔ بحری جہازوں کا آبنائے ہرمز سے بحفاظت نہ گزر پانا معیشت کے لیے نقصان دہ ہے۔ انہوں نے کہا کہ توانائی، نقل و حمل، مینوفیکچرنگ اور خوراک کی منڈیاں متاثر ہو رہی ہیں۔ سیکرٹری جنرل انتونیو گوتریس نے کہا کہ معاشی تباہی سے بچنے کے لیے ہمیں فوری طور پر مذاکرات کی طرف آنا ہوگا۔ جنگ بندی کے باوجود لبنان پر اسرائیلی حملوں میں تیزی آ گئی ہے۔ صہیونی فورسز کے تازہ حملوں میں 28 افراد شہید اور متعدد زخمی ہو گئے ہیں۔ غیر ملکی میڈیا کے مطابق اسرائیلی حملوں میں باتولیا کا واٹر اسٹیشن تباہ ہو گیا ہے۔ صہیونی فورسز نے سور میں تفریحی مقام کو بھی نشانہ بنایا۔ اسرائیل نے جنوبی لبنان کے 15 ٹاؤنز کو خالی کرنے کا حکم دے دیا ہے، جس کے بعد مقامی آبادی میں تشویش کی لہر دوڑ گئی ہے۔ لبنان کی وزارت صحت کے مطابق اسرائیلی حملوں میں شہداء کی تعداد 2586 ہو گئی ہے۔ حزب اللہ نے بھی اسرائیلی فورسز پر جوابی حملے کیے ہیں۔ جنوبی لبنان میں حزب اللہ کے ڈرون حملے میں ایک اسرائیلی فوجی مارا گیا۔ شمالی لبنان میں ایک اور حملے میں 12 اسرائیلی فوجی زخمی ہو گئے۔ لبنانی صدر جوزف اون نے جنگ بندی کے معاہدے کی مسلسل اسرائیلی خلاف ورزیوں کی مذمت کی ہے۔ انہوں نے کہا کہ عالمی برادری شہریوں اور طبی عملے پر حملے روکنے کے لیے اسرائیل پر دباؤ ڈالے۔ جوزف اون نے ریڈ کراس وفد سے ملاقات میں کہا کہ جنگ بندی کے اعلان کے باوجود جنوب میں اسرائیلی خلاف ورزیاں جاری ہیں۔ گھروں اور عبادت گاہوں کو مسمار کیا جا رہا ہے۔ جام بھگ اور زخمی ہونے والوں کی تعداد دن بدن بڑھتی جا رہی ہے۔ اسرائیل نے غزہ کے لیے امداد لے جانے والے گلوبل سموتھ فلوٹیلا کے گرفتار ارکان کو یونان بھیجنے کا فیصلہ کیا ہے۔ خبر ایجنسی کے مطابق اسرائیلی اقدامات سے اس معاملے پر سفارتی اور انسانی حقوق کے حلقوں میں تشویش بڑھ گئی ہے۔ اسرائیلی حکام نے ابتدائی طور پر 175 گرفتار افراد کو اسرائیل منتقل کرنے کا عندیہ دیا تھا، تاہم پھر یونانی حکومت کے ساتھ ہونے والے انتظام کے تحت انہیں براہ راست یونان منتقل کرنے کا فیصلہ کیا گیا۔ غزہ جانے والے فلوٹیلا کو روکے جانے پر اسپین نے اسرائیل کی پرزور مذمت کی ہے۔ ہسپانوی وزارت خارجہ کے مطابق میڈرڈ میں اسرائیلی ناظم الامور کو طلب کر کے فلوٹیلا کو روکے جانے پر احتجاجی مراسلہ دیا گیا۔ اسپین کے وزیر خارجہ جوس مینوئل الباریس نے بھی اسرائیلی ہم منصب سے فلوٹیلا سے متعلق بات کی ہے۔ ایمنسٹی انٹرنیشنل نے بھی فلوٹیلا کو روکنے اور رضاکاروں کو گرفتار کرنے کی شدید مذمت کی ہے۔ تنظیم کی سینئر ڈائریکٹر نے کہا ہے کہ اسرائیل کی جانب سے گلوبل سموتھ فلوٹیلا کو بین الاقوامی سمندری حدود میں روکنا خطرناک نتائج کی نشاندہی کرتی ہے۔ انہوں نے کہا کہ پرامن یکجہتی مشن میں حصہ لینے والوں کو روکنا انتہائی افسوسناک ہے۔ صدر مملکت آصف علی زرداری نے غزہ جانے والے امدادی بیڑے کو بین الاقوامی پانیوں میں روکنے کے واقعے کی شدید مذمت کی ہے اور اسے گہری تشویش کا باعث قرار دیا ہے۔ صدر مملکت نے زیر حراست امدادی کارکنوں کی حفاظت اور ان کے حقوق کے احترام پر زور دیتے ہوئے کہا کہ انسانی ہمدردی کی بنیاد پر فراہم کی جانے والی امداد میں کسی صورت رکاوٹ نہیں ہونی چاہیے۔ انہوں نے مطالبہ کیا کہ غزہ کے متاثرہ شہریوں تک امداد کی فوری اور محفوظ رسائی کو یقینی بنایا جائے۔ صدر مملکت نے عالمی برادری پر زور دیا کہ وہ انسانی ہمدردی اور بحری آمد و رفت کی آزادی کے اصولوں کے تحفظ میں اپنا مؤثر کردار ادا کرے۔ وزیراعظم محمد شہباز شریف نے حالیہ صورتحال کے پیش نظر معاشی طور پر کمزور طبقے کو ریلیف کی فراہمی کے تسلسل کو قائم رکھنے اور موٹر سائیکل سواروں، پبلک اور گڈز ٹرانسپورٹ کے لیے گزشتہ ماہ دی جانے والی سبسڈی میں 1 ماہ کی مزید توسیع کا فیصلہ کیا ہے۔ وزیر اعظم نے کہا ہے کہ عام آدمی کو ریلیف کی فراہمی حکومت کی اولین ترجیح رہے گی اور کسی بھی صورت عوام کو تنہا نہیں چھوڑا جائے گا۔ دعا گو ہیں کہ خطے کی صورتحال میں جلد بہتری آ جائے تاکہ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں استحکام آئے۔ ان حالات میں جس قدر ممکن ہو سکا عوام کو ریلیف فراہم کرتے رہیں گے۔ وزیر اعظم نے سفری اور مال بردار گاڑیوں کے کرایوں میں اضافے کو روکنے کی بھی ہدایت دیتے ہوئے کہا ہے کہ عوامی ریلیف کے اقدامات کی مؤثر نگرانی یقینی بنائی جائے تاکہ اس کے ثمرات براہ راست مستحق افراد تک پہنچ سکیں۔ انہوں نے کہا کہ وفاقی حکومت نے صوبائی حکومتوں کے تعاون سے مشکل حالات میں عام آدمی کے لیے اربوں روپے کا قومی ریلیف پیکج فراہم کیا ہے۔ عالمی منڈی میں پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اضافے کے پیش نظر حکومت نے پیٹرول اور ڈیزل کی قیمتوں میں اضافے کا اعلان کیا ہے۔ پیٹرول کی فی لیٹر قیمت میں 6 روپے 51 پیسے اور ہائی سپیڈ ڈیزل کی قیمت میں فی لیٹر 19 روپے 39 پیسے اضافہ کیا گیا ہے۔ پیٹرول کی نئی قیمت 399 روپے 86 پیسے جبکہ ڈیزل کی نئی قیمت 399 روپے 58 پیسے ہو گئی ہے۔ سیکورٹی فورسز نے خیبر پختونخوا میں افغان سرحد کے ذریعے بھارتی حمایت یافتہ فتنہ الخارج کی تراندازی کی 2 کوششوں کو ناکام بنا دیا۔
ISPR के मुताबिक कार्रवाई में भारतीय हिमायत याफ्ता फितना अल खवारिज के 13 दहशतगर्द हलाक हो गए हैं। सिक्योरिटी फोर्सेस ने जिला मोमिन में दर अंदाजी की कोशिश करने वाले 8 दहशतगर्दों को जहन्नम वासिल कर दिया। शिमाली वज़ीरिस्तान में भारतीय हिमायत याफ्ता फितना अल खवारिज की दर अंदाजी की एक और कोशिश को नाकाम बनाते हुए सिक्योरिटी फोर्सेस ने 5 दहशतगर्दों को हलाक किया। इलाके में क्लियरेंस ऑपरेशन जारी है। सदर आसिफ अली जरदारी ने खैबर पख्तूनख्वा में सरहद पार से दर अंदाजी की कोशिश नाकाम बनाने पर सिक्योरिटी फोर्सेस को खराज तहसीन पेश किया है। सदर मुमलिकत ने फितना अल खवारिज के 13 दहशतगर्दों की हलाकत पर सिक्योरिटी फोर्सेस की पेशावराना सलाहियतों को सराहा है। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान की सरहदों का दिफा और दहशतगर्दी का मुकम्मल खात्मा हमारी अव्वलीन तरजीह है। वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने पाक अफगान सरहद पर फितना अल खवारिज की दरअंदाजी की कोशिशें नाकाम बनाने और 13 खारजियों को हलाक करने पर सिक्योरिटी फोर्सेस के अफसरान और एहलकारों की तारीफ की है। वज़ीर-ए-आज़म ने एक बयान में कहा कि दहशतगर्दी की अफरीद के मुल्क से मुकम्मल खात्मे तक इसके खिलाफ जंग जारी रखेंगे। अफ़वाज पाकिस्तान का हर जवान वतन अजीज़ की हिफाजत के लिए दिन रात मसरूफ़ अमल है। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि अर्ज़ वतन की हिफाजत के गैर मुतज़लज़ल अज़्म में मुझ समेत पूरी कौम अपनी बहादुर अफ़वाज के शाना बशाना है। नाज़रीन, कारखानों, खेतों, खलियानों और कानों में अपना खून पसीना जलाकर हमारी जिंदगी में आसानियां लाने वाले हमारे मोहसिन मजदूरों को हमारा सलाम। आज मेहनत कशों की असमत को उजागर करने के लिए आलमी यौम मजदूर मनाया जा रहा है। रिपोर्ट कर रही हैं मरियम मलिक। हाथों पर है जो छाले, थम गए हैं हिम्मत वाले, हम देश की ताकत का मजबूत गरूर, हम मजदूर, हम मजदूर। जो अपने खून के ईंधन से सबकी जिंदगी का पहिया घुमाते हैं, जिसकी मेहनत पहाड़ों का सीना काट कर रास्ते बनाती है, जिसके हाथ दरियाओं का रुख मोड़ते हैं, ये मजदूर नहीं मोहसिन है। 1886 में शिकागो के मजदूरों की लाजवाल कुर्बानियों की याद में हर साल 1 मई को लेबर डे मनाया जाता है। मेहनत के औकातकार, मुनासिब तनख्वाह और उसकी बर वक्त अदायगी मजदूर तबके का बुनियादी हक, जिसके लिए वो आज भी बरसरे पैकार नजर आता है। मजदूर हम बहुत मेहनत करते हैं सुबह से शाम तक। जिस टाइम मर्जी काम आए तो हम चले जाते हैं, किसी को इनकार नहीं करते। कमाई बस इतना होता है, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह गुजारा होते हैं। पाकिस्तान में मजदूरों के लिए कम से कम उजरत बढ़ाने समेत मुख्तलिफ इकदामात से मजदूरों के हकूक यकीनी बनाने की सिमत अहम पेशरफ सामने आई है, मगर मजीद बेहतरी लाने की ज़रूरत है। मरियम मलिक, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, इस्लामाबाद। सदर आसिफ अली जरदारी ने मुल्क भर के मेहनत कशों को खिराज तहसीन पेश करते हुए कहा है कि मजदूरों की कुर्बानियाँ ही मुनसिफाना उजरत, मुनासिब औकात कार और बावकार हालात कार जैसे तसव्वुरात की बुनियाद हैं। सदर आसिफ अली जरदारी ने आलमी यौम मजदूर पर अपने पैगाम में कहा कि शिकागो के मजदूरों ने तारीखी जदोजहद में अपने हुकूक के लिए जानों के नजराने पेश किए। पाकिस्तान का आईन इस्तेहसाल के खात्मे और मजदूरों के तहफ़्फ़ुज़ की ज़मानत देता है। सदर मुमलिकत ने कहा कि पाकिस्तान के मेहनत कश मुल्क की तरक्की में कलीदी किरदार अदा कर रहे हैं, जो शहर तामीर करते हैं, ज़मीनें काश करते हैं और सनतों को अपनी मेहनत से चलाए रखते हैं। उन्होंने कहा कि मजदूर महज मईशत का हिस्सा नहीं बल्कि इसकी बुनियाद हैं। उन्होंने इस अज़्म का अदा किया कि पाकिस्तान बैनुल-अक़वामी मयार के मुताबिक मजदूरों के हुकूक के लिए पुरअज़्म है, जिनमें मुनसिफाना उजरत, समाजी तहफ़्फ़ुज़, जबरी मुशक्क़त का खात्मा और चाइल्ड लेबर का खात्मा, जब इम्तियाजी सलूक से पाक माहौल शामिल है। यौम मजदूर के मौके पर वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने कहा कि मुल्क भर के मेहनत कशों की बेलौस खिदमात काबिल तहसीन हैं और इन्हें सलाम पेश करते हैं। अपने पैगाम में वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि मजदूर, किसान और कारीगर मईशत की रीढ़ की हड्डी हैं, जो मुल्क को तरक्की की राह पर गामजन रखते हैं। उन्होंने कहा कि पाकिस्तानी मजदूर की मेहनत, हिम्मत और मुश्किलात बर्दाश्त करने का जज्बा मिसाली है। वज़ीर-ए-आज़म ने इस अज़्म का अदा किया कि वफाकी और सूबाई हुकूमतें मजदूरों के हुकूक के तहफ़्फ़ुज़ को यकीनी बनाएंगी। मोहम्मद शहबाज शरीफ ने कहा कि बैरून मुल्क काम करने वाले पाकिस्तानी मजदूर मुल्क के सफ़ीर हैं और ज़र मुबादला में हम किरदार अदा करते हैं। हुकूमत हुनरमंद अफरादी क़ुव्वत की तरबियत के लिए जदीद पॉलिसियों पर अमल पैरा है ताकि आलमी मेयार हासिल किया जा सके। उन्होंने मज़ीद कहा कि इदारे जैसे EOBI और वर्कर्स वेलफेयर फ़ंड मजदूरों को पेंशन, रिहाइश और दीगर सहूलियात फराहम करने के लिए सरगर्म हैं। वफाकी वज़ीर तिजारत जाम कमाल खान और जनूबी कोरिया के वज़ीर तिजारत बेओहान यूको के दरमियान वर्चुअल मुलाकात में पाकिस्तान और जनूबी कोरिया के इक़्तिसादी ताल्लुकात मज़ीद मजबूत बनाने के अज़्म का इरादा किया गया। दोनों ममालिक ने सेवा पर मुशावरत शुरू करने, मुज़ाकरात तेज़ करने और मुकर्ररा मुद्दत में मुआहदा मुकम्मल करने पर इत्तेफाक किया, जबकि मुश्तरका तिजारती कमेटी के क़याम को भी फ़ाल बनाने पर जोर दिया गया। कोरियन वज़ीर तिजारत ने बताया कि मुतादिद कोरियन कंपनीज पाकिस्तान में सरमायाकारी, खुसूसन मैन्युफैक्चरिंग और तवानाई के शोबों में दिलचस्पी रखती हैं।
اس موقع پر جام کمال خان نے زراعت، ٹیکسٹائل، معدنیات اور سپورٹس گڈز میں سرمایہ کاری کے مواقع اجاگر کرتے ہوئے کہا کہ پاکستان وسطی ایشیا اور افریقہ کے لیے اہم تجارتی گیٹ وے بن سکتا ہے۔ وفاقی وزیر سائنس اینڈ ٹیکنالوجی خالد حسین مگسی سے یونیسیف کے وفد نے ملاقات کی۔ ملاقات میں ماؤں اور بچوں کی صحت پر سیسے کے خطرناک اثرات پر شدید تشویش کا اظہار کیا گیا۔ ملاقات میں سیسے کے مسئلے سے نمٹنے کے لیے مؤثر حکومتی اور ریگولیٹری اقدامات کی ضرورت پر زور دیا گیا، جبکہ PCSIR کراچی میں لیڈ فری ٹیسٹنگ لیبارٹری کے قیام اور لاہور، کوئٹہ، پشاور میں ذیلی مراکز بنانے کی تجویز پر غور کیا گیا۔ اجلاس میں PSQCA کے تحت پینٹس، کاسمیٹکس اور خوراک میں سیسے کی حد سے متعلق قوانین مزید سخت بنانے اور صنعتی شعبے میں اس کے استعمال کی نگرانی بہتر بنانے پر اتفاق کیا گیا۔ وفاقی وزیر خالد حسین مگسی نے کہا کہ پاکستان سائنس فاؤنڈیشن کے تحت ملک گیر آگاہی سیمینارز شروع کیے جائیں گے۔ اللہ کو وہ لوگ پسند ہیں جو اس کی راہ میں اس طرح صف بند ہو کر لڑتے ہیں جیسے کہ ایک سیسا پلائی ہوئی دیوار۔ ناقابل تسخیر دفاع، پاک فوج کا دشمن کو دو ٹوک پیغام۔ پاک فوج ملک کی سرحدوں کے تحفظ اور دفاع کے لیے ہر لمحہ چوکس اور ہمہ وقت تیار ہے۔ سپہ سالار سید عاصم منیر نے 1 مئی 2025 کو ٹلہ فائرنگ رینج کا دورہ کر کے آپریشنل تیاریوں کا جائزہ لیا۔ اس حوالے سے دیکھتے ہیں یہ رپورٹ۔ آرمی چیف جنرل سید عاصم منیر نے ٹلہ فیلڈ فائرنگ رینج اس کا دورہ کیا ہے۔ پوری دنیا کو یہ پیغام دیا کہ کسی کو غلط فہمی نہیں ہونی چاہیے، بھارت کی فوجی مہم کا فوری اور فیصلہ کن جواب دیا جائے گا۔ بنایا اسی نے عشق وطن سکھایا، کبھی کسی نے جو آزمایا ذرا بھی آگے قدم بڑھایا، وہیں سے محشر وفا کریں گے بزور ایمان، یہی کہیں گے یہی کہیں گے یہی کہیں گے، وطن کی خاطر جیے مرے گے، نہ کر جھکے تھے نہ جھکیں گے۔ مارکہ حق کو 1 سال مکمل، خیبر پختونخوا کے عوام کا پاک فوج کے ساتھ مکمل یکجہتی کا واضح پیغام۔ خیبر پختونخوا کے شہریوں کا کہنا تھا کہ بھارت نے 7 مئی کو بزدلانہ حملہ کیا تو سرحدوں پر الرٹ پاک فوج نے دشمن کے ناپاک عزائم خاک میں ملا دیے۔ اس بارے میں یہ رپورٹ دیکھتے ہیں۔ 7 مئی کو جو ہے انڈیا نے اٹیک کیا تھا پاکستان پہ، یہ سوچ کے کہ وہ ہمیں جو ہے نقصان پہنچائیں گے، لیکن ان کو یہ پتا نہیں تھا کہ ہماری پاک فوج بارڈر پہ ایکٹیو ہے اور وہ ہمیں کچھ بھی نہیں ہونے دیں گی۔ پاکستان نے، پاک فوج نے ان کو ایسا بھرپور جواب دیا تھا جو بنیان المرصوص آپریشن کو بڑا مؤثر ثابت ہوا، بڑا اچھا ایک پاک فوج نے بہت زبردست جواب دیا تھا، ان کو بڑی طاقت کے ساتھ مظاہرہ کیا تھا پاک فوج نے۔ موږ ورته دا به دعوت ورکو چې راشي چې څنګه هم د لپاره بینندن باندې یو کپ چیس کړي ودا سه پتا سو باندې بیا یو کپ چی اوسکو پاک فوج چې مطلب د انډیا حمله کړې و کال مخکې، او ان شاء الله چې داغه مطابق خبر جواب ملو شو، او بیا پرداسي شو زنګ پاک فوج ان شاء الله چې
24 घंटे खता बेदार دی ولا زمونږ دشمن ملک ته هغې چې کوم د پاکستان خلاف چې کوم دی کومه د حملې کولې کوشش کړی په هغې کې چې کوم دی بیا د پاک فوج زمونږ د پاک فوج نوجوانان چې کوم دلیر نوجوانان دي هغوی همت ونه بایله او په انډیا له بھارت له دشمن ملک ته چې کوم شکست ورکړو نو هغه د هغوی دپاره یو عبرتناک شکست شو. انډیا ته او کم دشمن ملک چې زموږ هر یو ملکی که هغوی داسې قسمه کوشش کوي او ان شاء الله تعالی مو توڑ جواب ورکو. پاکستان زندہ باد. 7 مئی 2025 کو پاکستان کے لیے ایک بہت بڑا اہم دن تھا جس دن انڈیا اور پاکستان کی جنگ لڑی تھی. پاکستان کے ایئر فورس 17 تھنڈر کی مدد سے رافیل گرائے جس سے اب انڈیا کوشش بھی نہیں کرے گا قیامت تک پاکستان پر حملہ کرنے کی. پاکستان زندہ باد، پاک فوج پائندہ باد. الحمدللہ مو فوج د پاکستان عوام بچای شان بشان هغه مقابله ته هر وخت تیار دی که هر جواب زغل ملو شه هغه په دوگون جواب ملويږي. مو په تاسو هر پکار دی مو ته کوم آرمی چیف ملاو دی فیلډ مارشل اسم منیر صاحب غا چونکه یو پاکستان نا امت مسلمانه امت سورہ دنیا رے دا دی اومنلا تیرا فیلڈ مارشل یو قابل کاستے. پاکستان نے ہمیشہ تاریخی میں پاکستان پر بزدلانہ حملہ کیا ہے. ہم نے اس وقت بھی ان کا جواب دیا ہے لیکن پاکستان نے جرأت کے ساتھ صبح سویرے علل اعلان ان پر جو ضرب ڈالی ہے، جو ان کا مقابلہ کیا ہے، جو ان پر ان کو شکست دی ہے، وہ پوری دنیا نے پھر دیکھ لیا. پاکستان نے ایک دفعہ پھر ثابت کر دیا کہ وہ نہ ڈرتے ہیں اور نہ جھکتے ہیں. پاکستانی قوم ایک متحد قوم ہے اور اگر دشمن نے دوبارہ حملہ کیا تو پاکستانی قوم اپنے فوج کے ساتھ شانہ بشانہ کھڑے ہو کر دشمن کو اس سے بھی زیادہ بڑی عبرتناک شکست دیں گے. 7 مئی 2025 کو جو انڈیا نے غلطی کی تھی اس کا خمیازہ اس نے دیکھ بھی لیا ہے اور اس کو پتہ چل گیا کہ پاک فوج کے ساتھ مقابلہ کرنا ان کی بس کی بات نہیں ہے. پاک فوج کے شاہینوں نے، فیلڈ مارشل صاحب نے جس طریقے سے انڈیا کے دان کھٹے کیے ہیں ان کو تو سوچنا بھی نہیں چاہیے کہ وہ دوبارہ پاکستان پہ حملہ کریں گے. ویدر اپ ڈیٹ میں خوش آمدید. ناظرین، محکمہ موسمیات کے مطابق آئندہ 12 گھنٹے کے دوران ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم گرم اور خشک جبکہ جنوبی علاقوں میں شدید گرم رہنے کی توقع ہے. بالائی خیبر پختونخوا، گلگت بلتستان، کشمیر اور گرد و نواح میں چند مقامات پر تیز ہواؤں اور گرج چمک کے ساتھ بارش ہو سکتی ہے. گزشتہ 24 گھنٹے کے دوران بالائی خیبر پختونخوا، خطہ پوٹوہار، کشمیر اور گلگت بلتستان میں تیز ہواؤں اور گرج چمک کے ساتھ چند مقامات پر بارش ہوئی. ملک کے دیگر علاقوں میں موسم گرم اور خشک رہا جبکہ جنوبی اضلاع میں شدید گرم رہا. اور اب آج زیادہ سے زیادہ ریکارڈ کیے گئے درجہ حرارت کی تفصیل آپ کی ٹیلی ویژن سکرین پر. ناظرین، اب آپ کو آگاہ کرتے ہیں آج دنیا کے آلودہ ترین شہروں میں پہلے نمبر پر جمہوریہ کانگو کا دارالحکومت کنسارشا رہا جہاں ایئر کوالٹی انڈیکس 151 ریکارڈ کیا گیا. دوسرے نمبر پر صوبائی دارالحکومت لاہور رہا جس کا ایئر کوالٹی انڈیکس 122 ریکارڈ کیا گیا. تیسرے نمبر پر چیک ریپبلک کا دارالحکومت پراگ رہا جس کا ایئر کوالٹی انڈیکس 115 ریکارڈ کیا گیا. چوتھے نمبر پر بھارت کا دارالحکومت نئی دلی رہا جہاں ایئر کوالٹی انڈیکس 97 ریکارڈ کیا گیا. پانچویں نمبر پر چین کا شہر جینگڈو رہا جس کا ایئر کوالٹی انڈیکس 96 ریکارڈ کیا گیا. جبکہ چھٹے اور آخری نمبر پر پیرو کا دارالحکومت لیما رہا جس کا ایئر کوالٹی انڈیکس 95 ریکارڈ کیا گیا. موسم کی صورتحال آپ نے ملاحظہ کی. اب آپ کو واپس لیے چلیں گے مین ڈیسک کی جانب. شکریہ قدیر. خبرنامے میں شامل کرتے ہیں کچھ مزید خبریں. مارکہ حق کے حوالے سے قائد اعظم یونیورسٹی اسلام آباد میں ڈیجیٹل ڈیبیٹ کی جانب سے کیمپس ٹاک کا انعقاد کیا گیا. ڈیجیٹل ڈیبیٹ کی جانب سے منعقدہ کیمپس ٹاک میں علمی شخصیات، دانشوروں اور طلباء و طالبات نے بھرپور شرکت کی. مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں.
My name is Hiba Amjad and I am recently graduated from National Defence University. So as we all know कि ये month एक historic month है for Pakistan because इस month में we have launched Marka Haq against India and we all know that the start was from them. उन्होंने the Pahalgam attack that occurred और उसके बाद उन्होंने एक false flag operation जारी किया against Pakistan. But Pakistan ने बहुत strategic restraint का मुजाहिरा किया and after all that Pakistan ने India को ना सिर्फ diplomatic front पे but militarily and eventually digital front पे भी नाकाम बनाया. Myself Husnain Asif Khan, I am a senior web developer in digital debate. मुस्तकबिल में जितनी भी दफ़ा इंडिया ने पाकिस्तान के खिलाफ जितनी भी साजिशें की हैं और उसमें हमेशा नाकाम रहा है और इंडिया को मुंह की खानी पड़ी है. इसी तरह आप देख लें कि मार्का हक को 1 साल कंप्लीट होने वाला है और इंडिया की साजिश खत्म हो चुकी है. मार्का हक में शानदार कारकर्दगी पर सितारा बिसालत हासिल करने वाले वाइस एडमिरल राजा अरब नवाज ने पाक बहरिया की पेशा वराना सलाहियतों का भरपूर मुजाहरा किया. मार्के के दौरान पाकिस्तानी नेवी के तमाम बहरी जहाज और आबदोसें अपनी अपनी पोजीशंस पर मुस्तैद रहीं. रिसेंटली जो मार्का हैक और बुनियादी मखसूस के दौरान जो पाकिस्तान नेवी के जितने ऑपरेशन थे मैंने ओवरसी किए अंडर द स्ट्रेटेजिक गाइडेंस ऑफ चीफ ऑफ द नेवल स्टाफ. अल्हम्दुलिल्लाह नेवी वाज वेरी वेल प्रिपेयर्ड एंड हमने बहुत ही स्विफ्टली ट्रांजिशन किया फ्रॉम पीस टाइम टू द वॉर टाइम रेडीनेस एंड हमारे शिप्स एयरक्राफ्ट सबमरीन्स वो अपने अपने रिस्पेक्टिव एरियाज में पॉइंट थे एंड वी इफेक्टिवली डिटेल द एनिमी और एनिमी जो है वो किसी भी मिस एडवेंचर की जरूरत नहीं कर सका मैरीटाइम डोमेन में और जो पाकिस्तान के मैरीटाइम इंटरेस्ट थे उसको सेफ गार्ड करने में पाकिस्तान नेवी अल्हम्दुलिल्लाह कामयाब रही और हमने पाकिस्तान की समुद्री हदूद का भरपूर दिफा किया. यहाँ आपको आगाह करें कि इस्लामाबाद में वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने FIA हेडक्वार्टर्स का दौरा किया और FIA एकेडमी और हेडक्वार्टर्स की अपग्रेडेशन प्रोजेक्ट पर पेशरफ्त का जायजा लिया. इस मौके पर डायरेक्टर जनरल FIA डॉक्टर उस्मान अनवर ने वज़ीर दाखिला को मंसूबे पर तफसीली ब्रीफिंग दी. मोहसिन नकवी ने जारी तामीराती सरगर्मियों को आला मेयार के मुताबिक जल्द मुकम्मल करने की हिदायत की. वज़ीर दाखिला की ज़ेर सदारत इजलास में FIA को मज़ीद मौसर, फ़ाल और अवाम दोस्त इदारा बनाने के लिए जारी इस्लाहात का जायजा लिया गया. उन्होंने कहा कि साल के इख्तिताम तक FIA को जदीद खतूत पर उस्तवार करना हुकूमत का हदफ है, जबकि इदारे की इस्तेदाद कार बढ़ाने के लिए इंफ्रास्ट्रक्चर, टेक्नोलॉजी और अफरादी कुव्वत को बेहतर बनाया जा रहा है. वफाकी वज़ीर उमूर कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान इंजीनियर अमीर मकाम ने चकवाल में खिताब करते हुए कहा कि हम अवाम को कभी मायूस नहीं करेंगे. मौजूदा हुकूमत मुल्क की तरक्की के लिए दिन रात कोशा है. उन्होंने कहा कि मजदूरों की वजह से मुल्क की तरक्की का पहिया चल रहा है. यहाँ पर नफ्सी नफीस आके इन मजदूर भाइयों के वही दरमियान खड़ा होकर इसका इस सबूत और मैसेज देना है कि हम इसमें मुखलिस है, इसमें सीरियस है, इसमें संजीदा है और आपके साथ तय है और रहेंगे इंशाअल्लाह ताला. हमारे जितने वसाइल थे शहबाज शरीफ साहब ने वो सारे इस फ्यूल सब्सिडी में कन्वर्ट किए अरबों रुपए. तो ये मुश्किल का टाइम हम सबको एहसास है, जितना हो सकता है हमारी हुकूमत कर रही है और करता रहेगा और इंशाअल्लाह ताला बहुत जल्द इस मुश्किल का दौर गुजर जाएगा और खुशहाली का दौर आ जाएगा. ग्रीन पाकिस्तान इनिशिएटिव की बदौलत भक्कर में बंजर रकबा जदीद ज़रिया बरामदी मरकज़ में तब्दील कर दिया गया है. ग्रीन पाकिस्तान इनिशिएटिव के तहत ज़रिए शोबे में जिद्दत, बरामदात में वुसअत और खुद कफालत की जानिब मौसर अंदाज में पेशरफ्त जारी है. तफसील जानते हैं इस रिपोर्ट में.
फार्म देख रहे हैं भकर में, दिस इज 1800 एकर्स फार्म एंड इट इज कम्प्लीटली फार्म। हमने डेवलपमेंट स्टार्ट की थी इन दिसंबर। वेरी शॉर्ट पीरियड ऑफ टाइम अराउंड 0.4 मेगावाट्स हाइब्रिड सोलर सिस्टम इंस्टॉल हो चुका है। रात के टाइम थ्रू हाइब्रिड बैटरीज आप देख रहे हैं कि सारी सेंट्रल पिवट्स चल रही हैं। यहाँ पे जो लोकल्स थे उनकी इंगेजमेंट बहुत ज्यादा थी, चाहे वो स्किल लेबर हो, अनस्किल लेबर हो, कॉन्ट्रैक्चुअल लेबर हो, वो सारी डेवलपमेंट के अंदर लोकल लेबर को इंगेज किया गया था। इसमें हमें बहुत ज्यादा सपोर्ट ग्रीन पाकिस्तान इनिशिएटिव की भी तरफ से डायरेक्शन भी थी कि हमने यहाँ पर पॉपुलेशन है उसको हमने मेक श्योर करना है कि वहाँ पे हम उनके लिए एक एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटी क्रिएट करें। ये जो आप अपने इर्द गिर्द ज़मीन देख रहे हैं और वीट की लहलहाती फसल देख रहे हैं, आज से 4 महीने पहले ये सब टीले थे रेत के, जिनकी तकरीबन कोई 20 फुट से लेके 50 फुट तक हाइट थी। तो हमने 4 माह मुसलसल लगा के यहाँ पे तकरीबन 20 बुलडोज़र्स और 100 ट्रैक्टर्स के साथ 24 घंटे काम करके कलील मुद्दत में 4 माह की हमने इस पूरे एरिया को डेवलप किया। हमारा जो पहला माइलस्टोन था वो पहली 2 सेंट्रल पिवट्स के ऊपर हमने वीट की जो सोइंग है वो हमने दिसंबर के अंदर ही विद इन द फर्स्ट 30 डेज लैंड डेवलप करके सेंट्रल पिवट्स इंस्टॉल करके हमने वीट की सोइंग कर दी। तो हमारे पास टोटल रकबा यहाँ पे 1800 एकड़ है, जिसमें से 1300 एकड़ का रकबा जो है इस वक्त ज़ेरे काश्त है, जो कि 4 माह के मुद्दत के अंदर हमने सेंट्रल पिवट्स के अंदर सारा कवर किया। और हमारे पास यहाँ 2 क्रॉप्स हैं, एक ये वीट की क्रॉप है जिसको आप देख रहे हैं, और सेकंड क्रॉप हमारी यहाँ पे रोड्स ग्रास की है, जिसको हम एज अ फॉडर जो है वो एक्सपोर्ट कर रहे हैं टू मिडल ईस्ट एंड साउथ कोरिया। ग्रीन पाकिस्तान इनिशिएटिव का एक और इनिशिएटिव है जिसको ग्रीन एग्री मॉल कहते हैं। तो हमारे फार्म पे आप जितनी भी खाद है, चाहे वो सीड है, वो सारा का सारा हम ग्रीन एग्री मॉल से ले रहे हैं। तो ग्रीन एग्री मॉल से थ्रू प्रोक्योरमेंट के थ्रू डायरेक्ट कंपनी से लेने के अंदर हमें ये पीस ऑफ माइंड होता है कि एटलीस्ट जो चीज़ हम ले रहे हैं वो हमें ओरिजिनल मिल रही है, वो बिल्कुल फ्रेश मिल रही है, और उसको डालने से हम जो डिज़ायर्ड रिजल्ट हैं वो ऑब्टेन कर सकते हैं। ग्रीन पाकिस्तान इनिशिएटिव के प्लेटफॉर्म के थ्रू ही अगेन उन्होंने हमारा एक चाइनीज़ कंपनी के साथ राब्ता करवाया, जिसके ज़रिए हम चाइना से ही वो हाइब्रिड सीड मंगवा के यहाँ पे हम पहली दफ़ा पाकिस्तान के अंदर उस हाई यील्डिंग पीनट सीड का जो है हाइब्रिड सीड है उसका यहाँ पे तजर्बा करने जा रहे हैं। हिंदुत्व नजरिए की प्रचार मकबूजा कश्मीर में संगीन इंसानी जराइम की शर्मनाक तारीख है। भारतीय अक़लियतें बिलखुसूस मुसलमानों पर वहीमाना मज़ालिम भारत की शर्मनाक तारीख का स्याबाब हैं। पहलगाम फॉल्स फ्लैग के बाद मोदी ने मकबूजा कश्मीर में मुसलमानों पर जारी जुल्म और बर्बरियत में मजीद इजाफा कर दिया। इंतहा पसंद बीजेपी ने मुसलमानों को मकबूजा कश्मीर से बेदखल करने के लिए सरेआम कत्ल की धमकियां दी। मकबूजा कश्मीर के रहनुमाओं ने 2000 कश्मीरियों की गैर कानूनी गिरफ्तारियों और पुरतशद्दुद वाक़यात पर कड़े सवाल उठाए। भारत की ऑपरेशन सिंदूर में नाकामी के बाद पाकिस्तान का आलमी किरदार मजीद मुस्तहकम हुआ है। फ्रांसीसी अखबार ले मोंड की रिपोर्ट में कहा गया है कि भारतीय वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी को आलमी सतह पर डोनाल्ड ट्रंप की पॉलिसी के बाद सुबकी का सामना करना पड़ा, जिससे उनकी क़यादत की साख मुतासिर हुई। अखबार के मुताबिक मोदी की जानिब से इंतखाबी हदबंदी के जरिए ताकत मुस्तहकम करने की कोशिशें नाकाम रहीं और इससे आमराना रुझानात नुमाया हुए। मजीद कहा गया कि ट्रंप की पॉलिसीज़ के बायस मोदी की आलमी हैसियत कमज़ोर हुई, जबकि रुपए की कदर में कमी से भारतीय मईशत मुतासर हुई है। रिपोर्ट में यह भी कहा गया है कि भारत में जमहूरी इक़्तिदार पर सवालात उठ रहे हैं और वोटर फहरिस्तों में मुतनाज़ तब्दीलियाँ तशवीश का बायस बन रही हैं। सूबाई दारुल-हुकूमत पेशावर में यौम मजदूर के मौके पर मजदूर तंजीमों का मुख्तलिफ मकामात पर शिकागो के मेहनत कशों के साथ इज़हार यकजहती के लिए रैलियों का इनेकाद किया गया। इस मौके पर रैली के शुरका का कहना था कि इस वक्त मुल्क में करोड़ों मजदूर अपने हुकूक से महरूम हैं। ज़्यादातर कारखानों और जायकार में मजदूरों को माहाना मुकर्रर उजरत नहीं दी जा रही। उन्होंने मुतालबा किया कि मजदूरों के लिए बनाए गए कवानीन पर अमल दरामद करके उनके अपने हुकूक दिए जाएँ। मुल्क भर में यौम मजदूर के मौके पर मुख्तलिफ शहरों में रैलियाँ और तकरीबात मुनक्किद की गई, जिनमें मजदूरों, समाजी तंजीमों और ज़िले इंतज़ामिया के नुमाइंदों ने शिरकत की। अटक, चिन्योट, सवापी, पिंडी घेब, डेरा बुगटी और ननकाना साहिब समेत दीगर शहरों में निकाली गई रैलियों में शुरका ने मजदूरों के हुकूक के हक़ में नारे लगाए और उनकी खिदमात को खिराज तहसीन पेश किया। मुकर्ररीन का कहना था कि यह दिन हमें एहसास दिलाता है कि मजदूर सिर्फ एक फ़र्द नहीं बल्कि किसी भी मईशत की बुनियाद होता है। अगर हम इस दिन के असल पैगाम को समझ लें तो यकीनन हम एक बेहतर, मजबूत और मुनसिफाना मुआशरा तश्कील दे सकते हैं। तकरीबात में 1886 की शिकागो मजदूर तहरीक, 1886 के शोहदा को खराज अकीदत पेश किया गया और इस अज़्म का अदा किया गया कि मजदूरों के हुकूक के तहफ़्फ़ुज़ के लिए जद्दोजहद जारी रखी जाएगी। मुल्क भर की तरह फैसलाबाद में भी शिकागो के मजदूरों को खिराज अकीदत पेश करने के लिए मुख्तलिफ तंजीमों की जानिब से रैलियाँ निकाली जा रही हैं और मुख्तलिफ तकरीबात का इनेकाद किया जा रहा है। मज़ीद तफसील जानिए काशिफ मुनीर से।
मुल्क भर की तरह फैसलाबाद में भी यौम मजदूर के हवाले से मुख्तलिफ सरगर्मियों का इनका किया गया। शुरका ने बैनर्स और कतवे उठा रखे थे जिन पर मजदूरों की अजमत और इनके हकूक के हवाले से मुख्तलिफ नारे दर्ज। आज के दिन हम ये भी अहद करते हैं कि जैसे उन्होंने कुर्बानियाँ दी हैं तो हमारा भी आज के दिन यही है कि लेबर कवानीन पर अमल दरामद करवाया जाए। हम आज अज़हार यकजहती करते हैं अपने मुल्क के मजदूरों के साथ। रैलियों में शरीक अफराद ने मेहनत के जरिए मुल्क को कौम की तरक्की के अज़म का अदा किया। यौम मजदूर माशी पहियों को रवाना करने में बुनियादी किरदार अदा करने वाले मेहनत कश तबकों की लाजवाब कुर्बानियों और इनकी तरीकी जद्दोजहद को खराज तहसीन पेश करने का दिन है। काशिफ मुनीर, PTV न्यूज़, फैसलाबाद। नाज़रीन, रावलपिंडी इस्लामाबाद में अज़ान जुमा का वक्त हुआ चाहता है, आइए सुनने की सारत हासिल करते हैं। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह, अशहदु अन्ना मुहम्मदर रसूलुल्लाह, अशहदु अन्ना मुहम्मदर हज़रत अब्दुल्लाह बिन मुग़फ़्फ़ल रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, दोज़ख की आग से बचो सदका देकर, वो खजूर का एक टुकड़ा ही क्यों ना हो। दुरुस्त हर वक्त बर वक्त। वेलकम बैक। अज़ान जुमा सुनने की सादत आप हासिल कर रहे थे। दीगर खबरों में यहाँ आपको बताएं कि गवर्नर बलूचिस्तान ने कहा है कि नौजवान पाकिस्तान का रोशन मुस्तकबिल और कौमी तरक्की की ज़मानत हैं। कोयटा में प्राइम मिनिस्टर लैपटॉप स्कीम के तहत सरदार बहादुर खान विमेन यूनिवर्सिटी की तालिबात में लैपटॉप तकसीम किए गए। रिपोर्ट करें सरफराज शेख। पाकिस्तान की नौजवान नस्ल को बाइख्तियार बनाने की जानिब एक और अहम कदम। प्राइम मिनिस्टर यूथ लैपटॉप स्कीम के तहत सरदार बहादुर खान विमेन यूनिवर्सिटी में लैपटॉप तकसीम करने की तकरीब का इनेकाद किया गया। तकरीब के मेहमान खुसूसी गवर्नर बलोचिस्तान जाफर खान मंदोखेल थे। उन्होंने हुनहार तालिबात में लैपटॉप तकसीम किए।
آج کا یہ پروکار تقریب محض لیپ ٹاپ کی فراہمی نہیں بلکہ یہ جدید سائنس اور ریسرچ تک رسائی حاصل کرنے کا معتبر ذریعہ ہے۔ گو ڈیجیٹل لٹریسی ہی جدید تعلیم کا اصل پیمانہ ہے۔ یہ آپ کی ٹیکنالوجی کی مؤثر طریقے سے استعمال کرنے کی صلاحیت ہے۔ تقریب میں صوبائی وزیر تعلیم راحیلہ حمید خان دورانی کا کہنا تھا کہ پرائم منسٹر کی جانب سے بلوچستان کے طلبہ کو لیپ ٹاپ کی فراہمی قابل تحسین اقدام ہے، جس پر دل کی گہرائیوں سے شکر گزار ہیں۔ پرائم منسٹر شہباز شریف صاحب کا شکریہ ادا کرتی ہوں۔ بلوچستان کی جتنی بھی یونیورسٹیز ہیں اس میں انہوں نے اس کے جو ہے فنڈ ریزنگ اور اس کے حوالے سے جو بھی HEC کا کردار رہا ہے بڑا قابل تعریف ہے۔ بلوچستان کے ہونہار طلبہ کے لیے یہ سہولت ترقی کی نئی راہوں کو ہموار کرے گی اور انہیں ملکی اور عالمی سطح پر مقابلہ کرنے کے قابل بنائے گی۔ امپاورنگ پاکستان نیکسٹ جنریشن، یہی وہ ویژن ہے جو پاکستان کے روشن مستقبل کو طلبہ کے ساتھ روشنی سے ہمکنار کر رہی ہے۔ سرفراز شیخ، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، کوئٹہ۔